नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज 91 to 100 पढ़ी जाएगी इंशाअल्लाह। सूरह मोमिनून। मत्तहज़ल्लाह, नहीं बनाई अल्लाह ने, मिन वालदिन, कोई औलाद, व मा काना, और ना है, माहु उसके साथ, मिन इलाहिन, कोई और माबूद ही, इज़ा उस वक़्त, लज़हाबा अलबत्ता ले जाता, कुल्लु इलाहिन हर माबूद, बिमा उस चीज़ को, खलका उसने जो पैदा की, वाला आला अलबत्ता चढ़ाई करता, बाज़ुहुम उनका बाज़, अला बाज़िन बाज़ पर। सुबहानल्लाह, अल्लाह पाक है, अम्मा उन बातों से, यसिफून जो वो बयान करते हैं। आलिमिल गैब, गैब का जानने वाला, व शहादा और हाजिर का जानने वाला, फ़तआला चनाचे वो बरतर है, अम्मा युशरिकून उस चीज से जो वो शिरक करते हैं। कुल आप फरमा दीजिए, रब्बी ए मेरे रब, इम्मा अगर, तुरी यानी तू दिखला दे मुझे, मा यू अदून वो जो वादा दिए जाते हैं, रब्बी ए मेरे रब, फला तजअलनी फिल कौमिज़ ज़ालिमीन बस तू ना बनाना मुझको जालिमों की कौम में से, व इन्ना और बेशक हम, अला इस बात पर, अन नूरिया का हम दिखाएं आपको, माँ वो चीज़, वो अजाब, नाइदुहुम जो वादा किए जाते हैं इनसे, लकादिरून अलबत्ता कादिर हैं। इदफा हटा लीजिए, बिल्लती उस तरीके के साथ, या अहसन जो बेहतरीन है, अच्छा है, सैयदन बुराई को, नहनु हम, आलमू ज्यादा जानते हैं, बिमा उस चीज को, यसिफून वो बयान करते हैं। वकुल और आप कहें, रब्बी ए मेरे रब, आऊज़ु बिका मैं तेरी पनाह में आता हूँ, मिन हमज़ाति शयातीन शैतान के वसवसों से, व आऊज़ु बिका मैं तेरी पनाह में आता हूँ, रब्बी ए मेरे रब, अन इससे के, यहज़ुरून वो मेरे पास हाजिर हों, हत्ता यहाँ तक के, इज़ा जा जब आ जाएगी, अहदुहुमुल मौत उनमें से किसी एक को मौत, काला तो वो कहेगा, रब्बिरजिऊन ऐ मेरे रब मैं वापस लौटा दूं, मुझे वापस ले जा, लअल्ली ताकि मैं, अमालू अमाल करूं, सालिहा नेक, फीहा इसमें, मतलब वापस कहाँ आने की ख्वाहिश करेगा, दुनिया में, तरक तू मैं छोड़ आया, कल्ला हरगिज नहीं, इन्नहा बेशक, कालिमातुन एक ही बात होगी, हुआ वो, काइलुहा इसे कहने वाला होगा, मिन वराइहिम इनके आगे, बरज़खुन एक पर्दा है, आलम बरज़ख मतलब पर्दा है, आड़ है, इला यौमिन उस दिन तक, युबासून जब वो दोबारा उठाई जाएंगी, मतलब क़यामत तक। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शाह फरमाते हैं, अल्लाह ने कोई औलाद नहीं बनाई। अल्लाह को बच्चा है, बच्चों की जरूरत किसे पड़ती है? उसे पड़ती है जिसे पता हो कि मेरी बका को खतरा है। वो जानवर जिसे पता है कि मेरी अगर औलाद ना हुई तो मेरा नाम लेवा कोई नहीं होगा। बिल्लियां हैं, अगर बिल्लियों को बच्चे पैदा ना हो तो 10 साल बाद दुनिया में बिल्लियां होंगी, 10 साल बाद सारी बिल्लियां मर जाएंगी। अगर बच्चे उनके हो ही नहीं तो सारी बिल्लियां खत्म। इंसान है, इंसान एवरेज है 70-80 साल, 100 साल, 100 साल बाद अगर इंसान के बच्चे पैदा ना हो तो सारे इंसान खत्म हो जाएंगे। ऐसे ही ना, इंसान हो, जानवर हो, जिन हो, जो चीज हो, उनकी बका के लिए, जिंदगी आगे चलाने के लिए, उनकी नस्ल चलने के लिए उनके औलाद होना जरूरी है। अल्लाह अल अव्वल, अव्वल सबसे पहले वही अल्लाह था। अल आखिर एंड तक वही है। उसकी जात ना खत्म होने वाली है, उसकी जात को फना नहीं है, हमेशा रहने वाली जात। उसको औलाद की जरूरत नहीं है। औलाद का होना, इंसान हो, जानवर हो, उसकी कमजोरी है।
औलाद का ना कमजोरी है कि उसने औलाद के जरिए अपनी नस्ल बढ़ानी, आगे कमजोरी है, वीकनेस, अगर ना हो तो एंड हो जाएगा उसका। अल्लाह को इसकी जरूरत नहीं है, जो चीज कमजोर चीज करती है वो उससे अल्लाह को जरूरत नहीं है। नींद हमें आती है, इंसान कमजोर करती नींद ना, सो गया पता नहीं लगा क्या कमजोरी है, हमारे लिए इंजॉयमेंट है, लेकिन इंसानी कमजोरी नींद। अल्लाह को नींद आती है? अल्लाह को नींद नहीं आती, अल्लाह को ऊँग भी नहीं आती, अल्लाह को ना ऊँग आती है ना नींद आती है, मतलब कमजोरी वाली कोई चीज अल्लाह के पास नहीं है। अल्लाह के पास सारी जो चीजें सबसे अच्छे हैं, अल्लाह के इस्मा हुस्ना है, उसके अब हम नाम जब याद किए, उसका तर्जमा पढ़े, पता लगता है कि तमाम खुसूसियात हैं अल्लाह की, अल्लाह के वो नाम जो सिफाती हैं कि अल्लाह में ये सिफात पाई जाती हैं। उसके अलावा भी अल्लाह के पता कितने नाम होंगे, कितने अल्लाह के नाम है, अल्लाह ने हमें ये चंद नाम बताए हैं, अल्लाह की कितनी खुसूसियात कितनी सिफात हैं वो अनगिनत हैं। अच्छा, अल्लाह बड़ा फरमाते हैं अल्लाह ने कोई औलाद नहीं बनाई, ना बेटा है ना बेटी है। जो काफिर लोग हैं वो कहते हैं कि हमारे लिए हैं बेटे और अल्लाह ने अपनी बेटियां बनाई हैं। फरिश्ते कहते हैं अल्लाह की बेटियां हैं। अल्लाह फरमाते हैं ये कैसी बातें करते हो, अपने लिए बेटे करते हो, मेरे लिए बेटियां, कोई बात नहीं। अल्लाह कहता है मुझे कुछ नहीं है, मेरे पास ना बेटी ना बेटा, मुझे जरूरत नहीं है। वलम यकुन, अल्लाह फरमाते हैं कुल हुवल्लाहु अहद, कह दीजिए अल्लाह एक, अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है, वो उससे किसी चीज की न्याज नहीं है, जरूरत नहीं पड़ती। जरूरत पड़ती किसको है? जिसको, जो कमजोर है। लम यलिद वलम यूलद, ना उसकी कोई औलाद ना किसी की औलाद, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, उसका कोई हमसर नहीं है, उस जैसा कोई नहीं है, उसका हम पल्ला कोई नहीं है, उस जैसी कोई चीज है नहीं। जो जहन में कोई चीज आ जाए कि ये ऐसी चीज खुदा हो सकती है, अल्लाह हो सकती है, वो नहीं हो सकती। जितनी बड़ी चीज आपके जहन में आई, इतनी बड़ी कि सबसे बड़ी, वो भी नहीं है। फरिश्ता अल्लाह के नबी ने जैसे हमें बताया हमारे जहन में आ सकता है, उसके पर बताए, उसके इतने पर हैं, उसका एक पर इस तरह लग रहा है, दूसरा ऐसा वो ऊपर जा रहा होता है, 70,000 के पर बता दी बनवा दिए, मुफ्ती रवायत मुफ्ती आता है, तकरीबन पर काफी पर है उसके, उसका पर एक लग रहा है, दूसरा आसमान को छू रहा था, मतलब बहुत बड़ा है। वो अल्लाह की मखलूक है। अल्लाह खुद कितने बड़े होंगे, अल्लाह कैसे होंगे, हमारे ज़हन में नहीं आ सकता। अल्लाह फरमाता है मुझे किसी किस्म की कोई औलाद जरूरत नहीं है। अच्छा जी, अल्लाह फरमाते हैं मैंने ना कोई औलाद बनाई है, ना है कोई मैंने अपने साथ ऐसे माबूद रखे, अगर होते तो वो अपना हिस्सा ले जाते। वो उन्होंने जो चीज बनाई होती है कहता ये हमारा हिस्सा है, ये हमारी दुनिया, हमें दे दो। जो चीज उन्होंने बनाई होती या वो लड़ते लड़ाते। अल्लाह फरमाते हैं मैं पाक हूं उन सब चीजों से जो वो बातें बयान करते हैं, काफर मतलब है। अल्लाह जानते हैं दिलों के भेद सारे, गैब और हाजिर। जो मुशरिक लोग हैं उनको समझ नहीं इस चीज की आती। बेटा अल्लाह जो है दिलों के भेद जानते वाले हैं। अल्लाह जो दिल के अंदर हमने इरादा किया अल्लाह वो भी जानते हैं, लेकिन जो इरादा अभी होना है उसका इस इल्म किसे है? सिर्फ अल्लाह को है। जो हमारे दिल में आ गया वो हमें पता है, जो मेरे दिल में आ गया वो आपको नहीं पता, लेकिन मुझे पता है। लेकिन जो अभी आया ही नहीं मेरे दिल में वो मुझे भी नहीं पता, लेकिन उस अल्लाह को पता है किसने अभी ये सोचने वाला है। बात समझ, ये वाली बात जो है वो असल बात है ना, जिस बात ये अल्लाह है। जो मैंने जहन में आया, आप हिसाब लगा सकते हो, शायद सबके जहन में ऐसी चीज आई है, वो हिसाब लेने वो गलत सही हो सकता है। जो मेरे दिल में अभी आया ही नहीं, मुझे भी नहीं पता, वो कौन सोच रहा है, वो सिर्फ अल्लाह सब जानते हैं कि इसने ये सोचना है। आलिमुल गैब व शहादा, गैब का इल्म भी रखता है और जाहिर का भी रखता है। अगर हम किसी को अल्लाह के अलावा कह दें आलिमुल गैब है, अल्लाह की सिफात के अंदर हमने किसी और की सिफात को घिसेड़ दिया, बात समझ लग रही है? वो शिरक है। शिरक की कितनी इकसाम है? जात में शिरक, सिफात में शिरक, सिफात के तकाज़ों में शिरक। हमने जात में तो शिरक नहीं करते, कोई शिरक नहीं करता जात में। हम अल्लाह उसको कहा, उसको अल्लाह बंदा अल्लाह कहता है। आप देखेंगे मुसलमान हो, काफिर हो, मुशरक हो, वो सारे मक्का के मुशरक जो थे ना, मक्के वो क्या कहते थे भला? ये जो लात मनात उज़्ज़ा है, कौन है ये? खाना काबा में सबसे बड़ा बुत किसका था? देखो बुत किसका है? इब्राहिम अलैहिस्सलाम था। उन्होंने खुद बुत क्या किया था? उन्होंने तोड़ दिए थे।
سب سے بڑا بت انہوں نے بنایا ابراہیم کا. وہ کہتے تھے کہ یہ خدا نہیں ہے, بتوں کی پوجا کا کہتے ہیں یہ خدا نہیں ہے, یہ ہمیں خدا کے نزدیک کرتے ہیں, اللہ کے نزدیک کرتے ہیں, بس یہ ان کا عقیدہ تھا. آج کا مشرک اگر یہ کہے کہ یہ جو بندہ ہے مجھے اللہ کے نزدیک کرتا ہے, تو وہ مکہ کے جو مشرک تھے آج سے 14 سال پہلے اللہ کے نبی کی ان سے لڑائی کیا تھی. چچا کے بچے تھے, چچا زاد تھے نا بیٹا, چچا زاد بھائی تھے. اللہ کے نبی کسی سے صلی اللہ علیہ وسلم لڑتے کسی سے نہیں تھے. اللہ کے نبی نے ان سے محبت سے پیار کیا, محبت سے سمجھائی بات کہ میرے چچا کے بچے ہو, میرے بھائیو, مسئلہ یہ ہے کہ تم سمجھ لو بات کو. ابراہیم علیہ السلام کا بت جو سامنے رکھ کے تم کہہ رہے ہو کہ یہ اللہ سے ملائے گا, یہ اللہ سے نہیں ملا سکتے, ہم ڈائریکٹ اللہ سے ملو. اللہ کی صفات کسی چیز میں ڈھونڈنا وہ بھی شرک ہے, جسے کہتے ہیں صفات میں شرک. شرک بڑا مثال ایسی ہے, اللہ فرماتے ہیں جو مشرک ہے فتعالی, چنانچہ وہ برتر ہے اس چیز سے جو شرک کرتے ہیں. مشرک جو بندے ہیں ان کے ذہن میں بات ہی نہیں آ سکتے توحید کی. شرک کا پہچانا جانا, شرک عام چیز نہیں ہے, انتہائی غلیظ گندی چیز ہے. ٹاپ کی چیز اسلام میں کیا چیز ہے؟ ٹاپ کی چیز شاباش, توحید. توحید توحید ہوگی سال آٹومیٹک اس میں آ جانی ہے. توحید سب سے ٹاپ پر. سب سے غلیظ چیز کیا ہے؟ شرک. مطلب ایک انتہا ادھر کی ہے اور ایک انتہا ادھر کی ہے. ایک سب سے ٹاپ کی ہے توحید دل میں ہوئی, کچھ کام نہ ہوا سے توحید ہوئی, کوئی عمل نہ ہو سے توحید ہوئی. اللہ اپنی مرضی سے چاہیں گے, مرضی سے نا, اللہ اپنی مرضی سے چاہیں گے تو اس کو جنت جان دیں گے. اگر شرک ہوا اور سارے اعمال ہوئے, حج بھی 100 ہوا, کروڑ نفل ہوئے, پتہ نہیں کیا کچھ ہوا, اس کی نیکیاں اتنے عمرے ہوئے, اتنے روز ہوئے, لیکن شرک ہوا ایک رائی کے دانے کا. رائی کا دانہ بالکل چھوٹا سا ہوتا ہے, ریت سے بھی چھوٹا ہے رائی کا دانہ. شرک ہوا, اللہ اسے معاف نہیں کریں گے. میں نہیں کہتا, اللہ کو تو مطلب میں نے اسے معاف نہیں کرنا, جو مرضی ہو جائے, مطلب اللہ اسے نہیں معاف کریں گے. وہ جنت نہیں دیکھے گا, وہ جنت کے حوالے وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. نیکیاں کرتا رہا, سب کچھ کر, لیکن اللہ کہتا ہے مجھے شرک نہیں پسند, رائی کے دانے برابر. توحید پکی لے کے آ جانا, میں معاف کر دوں گا, جو مجھے کر لو, جو مرضی کر کے آئے, میں دل کرے معاف کر دوں گا. مطلب ہوتا ہے کہ اللہ نے فل ہر بندے کو فری ہینڈ نہیں دے گا, آپ جو مرضی کرتے رہو. ہوتا اللہ ساری دنیا کو معاف ڈائریکٹ کر بھاگو جا, خیر کوئی بات, جب اللہ کو پوچھنے والا ہے اللہ جی یہ نہیں صحیح نہیں ہے, وہ کہے گا اللہ جی نہیں صحیح ہوا, یہ انصاف نہیں ہوا, تو ان کو مارنی پڑنی تھی, ابھی کوئی نہیں ہوگا. اللہ کا میں نے کہہ دیا یس, ہر بندے کا ہمیں کیا لگے ہماری جان چھوٹی ہے, لوگ سارے جہاں مرے ہماری جان چھوٹے گی. ہر بندہ اپنی جان چکر میں ہوگا, میری جان چھوٹی ہے, اللہ نے مجھے جنت بھیج دیا, مجھے کیا لگا اللہ جس کو پھینکے, میری امی کو پھینکے, ابو کو پھینکے, میں جنت جا رہا ہوں, مجھے کسی سے کوئی غرض نہیں. ہر بندہ یہ سوچے گا. پر یہ چیز ہے اللہ توحید پسند فرماتے ہیں, سے توحید. تو اس لیے زندگی ختم ہو توحید بننا چاہیے, اس پر کمپرومائز نہیں ہے, کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہے توحید پر. اللہ فرماتے ہیں مشرک جو مشرک جو بکواس کرتے ہیں, اللہ اس سے بڑے بالا تر, اس سے بڑا ہی اللہ اس سے اوپر ہے. آئے پیغمبر صاحب فرما دیجئے, تم مجھے دکھلاؤ ہو جس کے تم وعدہ کرتے ہو, جو تم وعدہ کیے جاتے ہو. اے میرے رب, اگر دعا رہے, اے میرے رب مجھے ظالموں میں سے نہ بنا دینا. ظلم کرنے والا کون ہوتا ہے؟ جو مشرک سب سے بڑا ظالم ہے. مشرک سب سے بڑا ظالم ہے, جو شرک کرتا ہے اپنے آپ کے ساتھ ظلم کرتا ہے. اور اللہ فرماتے ہیں وہ جب عذاب دیکھ لیں گے نا جو ہم نے, اور ہم اس کو عذاب دلانے میں قادر بھی ہیں, پھر اللہ فرما دیتے ہیں بیٹا بہت اچھا انسان وہ ہے جو اپنی برائی کو چھوڑ دیتا ہے, اچھے راستے پر آ جاتا ہے. تو اللہ اس سے بہترین جاننے والے ہیں. اور انسان پھر اللہ سے آپ پناہ مانگے شیطان کے وسوسوں سے. شیطان وسوسہ کہاں ڈالتا ہے, شیطان رہتا کہاں ہے پتہ کسی کچھ؟ شیطان کہاں رہتا ہے؟ کہاں؟ انسان کے دل میں, ناک میں, سوتا ہے, رہتا ہے کہاں ہے؟ اندر درشتان. اور بیٹا شیطان جو ہے انسان میں خون کی طرح گردش کرتا ہے. خون کہاں پر ہے؟ ہم خون نکال سکتے اپنا؟ ہم اپنا بیٹا ایک کہے نا کوئی گردہ نکال سکتے ہیں, دل بھی باہر نکال سکتے ہیں. دل نکال کر ریپیئرنگ ہوتی ہے نا دل کی, سیٹمنٹ کر پھر دوبارہ واپس لگا دیتے ہیں. دل ٹرانسپلانٹ بھی ہوتے ہیں.
خون سارا خون نچوڑ باہر رکھو، پھر کہیں اس کو ایک قطرہ نہ ہو اس کو سارا واش کر دیں، نہیں ہو سکتا، ممکن نہیں نا ہے، نہیں نا ہے، مطلب شیطان اس طرح نکل نہیں سکتا مسند سے، وہ شیطان ہمارے خون کے اندر گھوم رہا ہے، گردش کر رہا ہے اللہ کے نبی صلی حدیث کے مطابق۔ اب اس کو بچنے اللہ فرما اللہ، اب ہم اللہ سے اگر اللہ نے اسے اجازت دے دی نا گھومنے کی، پھر کنٹرول سے اللہ ہی کر سکتے، بس ہم اللہ کی پناہ میں دیں، اعوذ بکا، آپ پناہ مانگیں کہ میں پناہ میں آتا ہوں اللہ تیری شیطان کے وسوسوں سے۔ اللہ نے ہمیں دعا سکھا دی کہ تم یہ دعا کر لو تو تم پناہ میں میرے آ جاؤ گے، اور میں پناہ میں آتا ہوں اے اللہ اس چیز سے جو میرے لیے آپ کے پاس حاضر ہیں۔ اللہ میں پناہ میں آتا ہوں تمام ان چیزوں سے جو وسوسے ڈالتے ہیں شیطان، یا جنوں میں سے ہو انسانوں میں سے ہو، ہے نا من الجنۃ والناس، انسانوں میں سے جنوں میں سے ہیں وسوسہ ڈالنے والے، وسوسہ کوئی ڈال سکتا ہے، انسان کچھ انسان بھی ہوتے ہیں جو شیطان صفت ہوتے ہیں نا ایسے انسان بھی، کچھ جنات بھی ہوتے ہیں جو مومن ہوتے ہیں، جنات مومن، ہو سکتا ہے یہاں جنات کی جماعت بیٹھی ہوں، دامن گاڑی چاہتے ہیں ساتھ ایک چھوٹا سا جن بیٹھا ہوں چرا، اللہ کے یہ مخلوقات ہر جگہ ہوتی ہیں۔ قرآن کے جب وزٹ کرتے ہیں فرشتے اللہ کے آ جاتے ہیں، قرآن کی محفلوں کے اندر اللہ کے فرشتے یہاں بیٹھے ہوں گے، یہاں بیٹھے ہوں گے، ہر بندے کے ساتھ دو تو ہیں ہی ہیں، ایکسٹرا دو بھی دو چار اور بھی آئے ہوں گے، جب بڑا فرشتے جہاں سے جائیں گے اللہ کے پاس پیش ہوں گے کہ اللہ فلاں فلاں لوگ تو سارے یہ کر رہے تھے، فرشتہ کہے گا اللہ سمیاں واری باہر جاتی تھی ککا دیکھنے، اللہ کہیں کوئی بات نہیں ہے، جو خالی بیٹھے تھے اس کو بھی ہم نے معاف کیا، حدیث نہ میں آپ کو حدیث ہے، فرشتے جائیں گے نا اللہ کے پاس کہ اللہ فلاں لوگ سارے ذکر و اذکار اس میں مصروف تھے، ایک بندہ ویسے اندر آیا تھا بلانے کے لیے کسی کو، ویسے اندر آیا تھا، اللہ میں نے اس کو معاف کیا، کیوں؟ ان کی محفل وہ تھی، محفل تھے نا، محفل، یہ محفل کا اثر ہے، اچھی محفل میں تھے، اچھا اچھی، اگر اللہ بڑا فرماتے ہیں اللہ سے دعا ہے اللہ میں ایسے اعمال کروں جو صالح اعمال ہوں، اور ان اعمال سب کو چھوڑ دوں جس پر تو راضی نہیں ہے۔ اور اللہ فرماتے ہیں جب انسان مر جاتا ہے تو جو بندہ مرنے والا ہے وہ کہتا ہے مجھے اللہ واپس بھیج دے، میں دنیا میں واپس چلا جاؤں، مرنے والا بندہ کیا کہتا ہے میں دنیا واپس چلا جاؤں، اور میں صالح اعمال کروں، عمل صالح، میں نیک اعمال بھی کروں، جب واپس جاؤں گا میں کبھی کوئی گناہ نہیں کروں گا، تو آیا واپس آ سکتا ہے؟ آ نہیں سکتا، ہم واپس جانے والے ہیں، ابھی ہمیں تو چھٹی ملی ہوئی ہے، سمجھ لو اگر وہ ہم ہوتے تو ہم باہر ہی ہیں ابھی، تو ہم نیک اعمال کر سکتے ہیں، ہم سوچے ہماری باری کب آنی دیکھی جائے گی، نہیں دیکھنا نہیں، ہو سکتا کل ہی آ جائے یا آج آ جائے اور اگلے سیکنڈ آ جائے اگلا میں آ جائے، اس لیے ہم نیک اعمال کریں، ہر وقت اللہ کے فرما بردار رہیں، جب مرضی موت آ جائے اللہ کے کوئی بات نہیں، اور اللہ فرماتا ہے تم عالم برزخ میں ہو، ایک درمیان میں آڑ ہے، قبر میں گئے تو آگے وہ جو اگلا ماحول ہے اگلا سین ہے وہ کسی کو دیکھا نہیں ہوا، وہ عالم برزخ ہے، ایک آڑ ہے ایک برزخ ہے، پردہ ہے، اس بات کسی کچھ پتہ نہیں ہے، جب اٹھائے جائیں گے وہ قیامت کا دن ہوگا، اس کے بعد انسان اٹھا کے سارے اکٹھے کر لیے جائیں گے۔ اللہ ہمیں دین پر عمل کرنے توفیق عطا فرمائے، اللہ میں اسی طرح صبر کے، صدق اللہ العظیم، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔